अस्सलाम वालेकुम। सैदा स्टोरी पॉइंट पर आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ साथियों। डायन वाला बंगला और काला जादू का दूसरा पार्ट आपके सामने पेश किया जा रहा है। जैसा कि आप सब ने सुना कि वो घर उमैर और एमन ने खरीदा है, जिस घर में डायन का कब्जा है। वो डायन एक काले जादू के जरिए उस घर में मौजूद है और वो किसी को भी उस घर में नहीं आने देती है। वो नहीं चाहती है कि कोई भी उस घर में रहे। एमन आलिया को अपने घर बुलाती है, जो उसकी भाभी भी है और दोस्त भी। उसका भाई भी वहां पर आ जाता है, लेकिन फिर उसके बाद से उस डायन का हमला शुरू हो जाता है। अब आगे। अस्सलाम वालेकुम। सैदा स्टोरी पॉइंट पर आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ साथियों। डायन वाला बंगला और काला जादू का दूसरा पार्ट आपके सामने पेश किया जा रहा है। जैसा कि आप सब ने सुना कि वो घर उमैर और एमन ने खरीदा है, जिस घर में डायन का कब्जा है। वो डायन एक काले जादू के जरिए उस घर में मौजूद है और वो किसी को भी उस घर में नहीं आने देती है। वो नहीं चाहती है कि कोई भी उस घर में रहे। एमन आलिया को अपने घर बुलाती है, जो उसकी भाभी भी है और दोस्त भी। उसका भाई भी वहां पर आ जाता है, लेकिन फिर उसके बाद से उस डायन का हमला शुरू हो जाता है। अब आगे। एमन का फोन बजने लगता है। उसी वक्त आलिया ने उसको कॉल की होती है। क्या हुआ एमन, तुम किधर थी? तुम लोग कॉल क्यों नहीं उठा रहे हो? बस भाई क्या बताऊं, आलिया ने हम पर हमला कर दिया था। आलिया ने? क्यों, क्या हुआ? नहीं, वो आलिया नहीं थी, वो वही डायन थी जो मुझे इस घर में नजर आती है। मैंने आपसे कहा है ना कि यहाँ पर आसेब है, कोई है यहाँ पर मौजूद। और आलिया ने तो ऐसी हरकत की थी कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। उसने मुझ पर हमला कर दिया था, बस किसी तरह सबा ने मुझे उससे बचा लिया है। आप जल्दी आ जाइए। आलिया होश में नहीं आ रही है। आलियान कहता है, चलो रुक जाओ, मैं आता हूँ। और फिर आलियान घर पहुंच जाता है। आलिया उस वक्त तक बेहोश होती है। मैं इसको हॉस्पिटल लेकर जा रहा हूँ, तुम लोग उस वक्त तक घर में रहो। हॉस्पिटल पहुंचते ही आलिया को होश आ गया था। वो बहकी बहकी बातें कर रही थी। मैं कहाँ हूँ, किधर हूँ, मुझे क्या हुआ? अरे कुछ नहीं, बस तुम्हें चक्कर आया था और तुम बेहोश हो गई। एमन और बाकी मेरी दोस्तें कहाँ हैं? वो लोग घर पर हैं, मैं तुम्हें लेकर आया हूँ। आप क्यों मुझे लेकर आए हैं? एमन क्यों नहीं है? बस मैंने उसे घर पर रुकने के लिए कहा था, तो मुझे फौरन इसी वक्त घर जाना है। अच्छा भाई, घर चलते हैं। थोड़ी देर बाद ही आलियान उसको लेकर घर वापस आ जाता है। एमन आलिया को देखकर बहुत खुश होती है। आलिया, तुम अब ठीक हो ना? हाँ मैं ठीक हूँ, बस सर में जरा दर्द है, तो तुम आराम करो कमरे में। एमन उसको कमरे में लिटाकर बाहर आ जाती है। आलियान कहता है, एमन अब क्या करना चाहिए? इस तरह कैसे चलेगा? आज उसने आलिया पर हमला किया है, कल वो किसी के रूप में भी सामने आ सकती है। मेरा एक दोस्त है, वो किसी मौलवी साहब को जानता है, मैं उनको आज शाम लेकर आऊँगा। और फिर सच में आलियान उनको लेकर आ जाता है। वो चारों तरफ देखते हैं, कहते हैं कि यहाँ पर किसी ने बहुत सख्त काला जादू करवाया हुआ है, लेकिन हम इस वक्त ये तोड़ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो डायन हमें इस वक्त ये अमल नहीं करने देगी। वो बहुत ताकतवर हो गई है, बहुत ही ताकतवर। हम तुम्हें कुछ कुरानी आयत बता रहे हैं, वो तुम लोग विर्द करते रहना। ये देखना कि बिल्कुल भी नागा ना हो, और हम चंद दिन बाद यहाँ का चक्कर ज़रूर लगाएंगे। दरवाजे पर दस्तक होती है। इस वक्त कौन आ गया है? दरवाज़ा खोला गया तो वहाँ पर फौजिया होती है, जो एमन की पड़ोसन है। और फौजिया, आप कैसी हैं? कैसे आना हुआ? बस खैरियत मालूम करने आई हूँ, क्या अंदर आ सकती हूँ? बिल्कुल, अंदर आइए। तो यहाँ पर मज़े हो रहे हैं? हाँ, बस मैंने सोचा नया नया घर है और अभी मैं शिफ्ट हुई हूँ, तो इस वक्त मैंने इन सबको यहाँ पर बुला लिया। ये सब मेरे साथ ही रह रहे हैं, लेकिन आप तो जानती ही हैं कि यहाँ पर कोई मौजूद है। हाँ, मैंने तो आपको बताया ही है, आपकी इस बात की तस्दीक हो गई है। यहाँ पर अभी एक आमिर साहब आए थे, उन्होंने कहा यहाँ पर एक डायन का कब्जा है, और आप अब तक जिसको देखती रही थी उस कमरे में, वहाँ पर वो डायन ही मौजूद थी। ओह, ये तो बहुत बुरा हुआ। तो फिर तफसील आपको मालूम हुई? हाँ, बस काला जादू किसी ने यहाँ पर करवाया हुआ है, उसी का तोड़ हमें करवाना है। अभी वो फौजिया को तफसील बता ही रही होती है कि उसी वक्त घर की लाइट बंद हो जाती है। ये लाइट कैसे बंद हो गई? आलिया मोबाइल की लाइट ऑन करती है। उतने में सामने उसे वही लड़की नजर आती है, लेकिन उसका चेहरा उस वक्त बहुत खौफनाक था। बाल बिखरे हुए और आंखें बाहर को निकली हुई होती हैं, और आंखों से खून निकल रहा होता है। आलिया चीखें मारते हुए बाहर भाग जाती है, और बाकी लड़कियां भी शोर मचाने लगती हैं। एमन, लाइट ऑन करो, कुछ नहीं है वहां पर। अरे कुछ नहीं है एमन, फौजिया कहने लगती हैं, लेकिन सब लड़कियां बाहर चली जाती हैं। एमन भी भागकर उनके पास आ जाती है। भाई को कॉल करो। वो सब बाहर आ चुके होते हैं, लेकिन फौजिया उनके दरमियान नहीं है।
फौजिया चीखने लगती है अंदर से, मुझे बाहर निकालो कि दरवाज़ा बंद हो गया है, वो मेरे सामने है, वो मुझे मार डालेगी। यहाँ पर सारी लड़कियाँ चीख रही होती हैं, उफ खुदाया, हम क्या करें, भाई भी नहीं हैं और मौलवी साहब भी जा चुके हैं, क्या करें। उसी वक्त आलिया बोलते बोलते चीखने लगती है। उसके सामने फौजिया ऊपर लटकी हुई उसको नजर आती है और बेहद जख्मी होती है। आलिया और अमन की चीखें आलियान फोन से सुन लेता है। क्या हुआ, क्या हो रहा है वहां पर? वो डायन, अच्छा डरो मत, मैं आ रहा हूँ। चाहती क्या हो तुम हम सब से? उसी वक्त अमन चिल्लाती है, ये मेरा घर है, निकल जाओ यहाँ से, तुम सब निकल जाओ। वो सीढ़ियों पर खड़ी उनको घूर रही होती है। ये मेरा घर है, तुम्हारा नहीं, अमन जोर जोर से बोलती है। उसकी आंखें लाल हो जाती हैं, वो और भी डरावनी लगती है। छोड़ दो फौजिया को, आलिया चिल्लाने लगती है, लेकिन फौजिया को वो उल्टा लटका चुकी होती है। फौजिया का खात्मा उनके सामने हो रहा होता है और फौजिया की वो एकदम झटके से गर्दन काट देती है। वो सब चीख कर बेहोश होकर जमीन पर गिर जाती हैं। वो डायन अपनी खौफनाक हंसी हंसती हुई वहां से गायब हो जाती है। देखा नतीजा, तुम सब ने मेरी बात नहीं मानी ना, देख लिया कैसे खात्मा किया इसका, तुम सब भी ऐसे मरोगे। और जिसका घर ये है वो मैं हूँ इस घर की मालिका, ये मेरा घर है। और अमन तुम यहाँ से निकलोगी, वरना तुम्हारा अंजाम भी इस जैसा ही होगा जो तुम्हारी पड़ोसन का हुआ है। ये कहते हुए वो खौफनाक हंसी हंसती है और गायब हो जाती है। वो डायन तो वहां से चले गई, लेकिन जिस तरह उसने घूरकर एमन को देखा था, एमन की आंखों में उसका असर हो गया था। एमन उसको घूर घूर कर देख रही थी, जबकि बाकी लड़कियां खौफ से बेहोश हो गई थीं। आलियान जैसे ही घर पहुंचा, उसने देखा कि एमन को तो कुछ नहीं हुआ, हैरतअंगेज तौर पर, लेकिन बाकी लड़कियां बेहोश जमीन पर पड़ी हुई हैं। उसने फौरन पानी की छींटे उनके मुंह पर मारे और सब होश में आ गई, लेकिन उस वक्त भी वो कांप ही रही थी। वो फौजिया को उस डायन ने मार दिया, लेकिन एमन फिर भी चुप थी, उसको कुछ नहीं हुआ था। वो खामोशी से उसी जगह देखी जा रही थी, जैसे वो किसी से नजरें मिला रही है, जैसे आंखों ही आंखों में किसी से बातें कर रही है। एमन होश में आओ, एमन होश में आओ। आलियान उसको हिलाने लगता है। हाँ हाँ, मुझे क्या हुआ? कुछ नहीं, कुछ नहीं। एमन, फौजिया, वो फौजिया को हमारे सामने उसने मारा है, हमारे सामने उसकी गर्दन काटी है, वो हम सबको मार देगी। नहीं, कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। आलियान उसको अपने सीने से लगा लेता है। वो अपनी बहन के लिए बहुत ही परेशान हो रहा था। उसका शौहर भी उसके घर में नहीं था। काश उमैर भाई इस वक्त यहाँ होते तो एमन को संभाल लेते। एमन की हालत देखकर आलिया बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाती है। मेरी दोस्त को क्या हो गया है? फौजिया की मौत के बाद से ये तो गुमसुम सी हो गई है, इसको समझ नहीं आ रहा है किस तरह संभालूं। उमैर भाई भी नहीं है, मेरी दोस्त बिल्कुल अकेली है। अरे अकेली कैसी है, इसका भाई है, इसकी भाभी है, यानी तुम। आलियान फौरन बोलता है, लेकिन एमन इस वक्त कहाँ है, वो कहाँ चली गई है? आलिया एमन को आवाज देती हुई किचन की तरफ आती है। खिड़की के बाहर आकर वो जैसे ही मुड़ने लगती है, चौंक कर उसी वक्त रुक जाती है। खिड़की के बाहर पुराने दरख्त के पास एमन बैठी होती है, उसका मुंह दूसरी तरफ होता है। वो है एमन, आलिया इशारे से आलियान को बताती है। दोनों बाहर की तरफ आ जाते हैं। एमन, आलिया एमन के पास आकर खड़ी हो जाती है, पर वो जवाब ही नहीं दे रही होती है। एमन, तुम ठीक हो ना? आलियान, मैं एमन की तरफ से बहुत ही ज्यादा परेशान हूँ, इसने फौजिया की मौत का बहुत गहरा सदमा ले लिया है, समझ नहीं आ रहा है इसको इस सदमे से कैसे बाहर निकालूं। सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा, उमैर भाई को आने दो। और फिर दूसरे दिन उमैर आ ही जाता है। उमैर भाई, अल्लाह का शुक्र है आप आ गए, संभालिए एमन को, आपको पता है उसने अपना हाल क्या बना लिया है। फौजिया की मौत यहाँ पर हो गई है। फौजिया? कौन फौजिया? वो ही पड़ोसन। अरे हाँ, वो जो हमारे घर आई थी। हाँ, लेकिन किसने मारा? क्या हुआ यहाँ पर मेरे पीछे? बस उमैर भाई क्या बताऊँ। फौजिया यहाँ पर आई थी, वो हमसे बातें कर रही थी और उसी वक्त वो डायन यहाँ पर नमूदार हो गई। हम सब तो घर से बाहर निकल गए थे, लेकिन फौजिया घर में कैद हो गई। दरवाज़ा खुल ही नहीं रहा था और फिर उस डायन ने हमारे सामने उसके तन से उसके सर को जुदा कर दिया। लेकिन कैसे? यहाँ पर क्या सच में कोई आसेब है? हाँ, आलिया ने यहाँ पर एक आमिल साहब को लाया था। उन्होंने कहा यहाँ पर किसी ने बहुत सख्त काला जादू करवाया हुआ है, उसी काला। उमैर भाई, आपसे इल्तिजा करती हूँ मैं कि जाकर इस घर के मालिक से मिलिए। इस घर का मालिक तो मैं हूँ। अरे आप नहीं, आपसे पहले जो इस घर का मालिक रहा है, यानी जिस एजेंट ने आपको एक घर दिलाया है, उससे जाकर पूछिए कि ये मालिक कौन है। मुझे एजेंट से मिलना पड़ेगा। और फिर दूसरे दिन
عمیر ایجنٹ سے ملتا ہے، وہ بتاتا ہے کہ یہ گھر کسی خاتون کا تھا۔ عمیر ایڈریس لے کر اس خاتون کے گھر پہنچ گیا۔ 55 سال کی وہ خاتون، چہرے پر جھریاں تھیں۔ آنٹی، آپ کے بچے اور شوہر ہیں؟ بچے تھے، ہیں نہیں، اور ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ ایکچولی ہم آپ سے گھر کے متعلق کچھ بات کرنے آئے ہیں۔ عمیر نے ان کا چہرہ دیکھتے ہوئے کہا، ہاں بولو، کیا بات کرنے آئے ہو؟ ہمیں خبر ملی ہے کہ وہ گھر آسیب زدہ ہے، اس گھر میں ڈائن موجود ہے، کوئی چڑیل ہے، اور ہم نے یہ خبر کسی اور سے نہیں سنی ہے، ہمارے سامنے وہ نظر آئی ہے۔ کس نے کہا کہ وہ گھر کسی ڈائن کے قبضے میں ہے؟ انہوں نے بات کاٹتے ہوئے کہا، پڑوس میں ایک عورت تھی، اس کا نام فوزیہ تھا، اور اس کی موت میری بیوی کے سامنے ہوئی اور اسی ڈائن نے اسے مارا ہے۔ میں بہت مجبور تھی بیٹا۔ یہ بات اس فوزیہ نے تم کو بتا تو دی تھی، کیونکہ اس نے اس کمرے میں اس ڈائن کو دیکھا تھا۔ اس نے مجھ سے بھی کہا تھا جب میں وہاں پر رہتی تھی، لیکن میں نے اس کی بات کو ٹال دیا تھا، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ اس گھر کے متعلق کوئی بھی قصہ مشہور ہو۔ اس فوزیہ کو میں اپنے گھر نہیں آنے دیتی تھی، لیکن کسی طرح وہ تمہاری بیوی کے پاس پہنچ گئی۔ پر افسوس ہے کہ اس ڈائن نے اس کو نہیں چھوڑا، اس کو مار دیا۔ اور یہ بات ہی نہیں کہ اس گھر کو کوئی کرائے پر لے یا اس گھر کو کوئی خریدے بھی، اگر کوئی اس گھر سے گزر بھی جاتا ہے یا اس میں آ کر ایک دن بھی رہ لیتا ہے، اس کی موت ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ ڈائن کسی کو نہیں چھوڑتی ہے۔ آنٹی، آپ نے کتنا برا کیا ہمارے ساتھ، آپ نے کیوں نہیں بتایا؟ آپ جانتی ہیں کسی کی بے گناہ کی موت ہو گئی اس ڈائن کی وجہ سے، اور میری بیوی اس کے زیر اثر ہے۔ آپ نے یہ بہت برا کیا ہے۔ آپ نے اس کالے جادو کا علاج کیوں نہیں کروایا؟ ہم نے کالے جادو کا علاج کروایا تھا، لیکن کیا کروں، اس کا توڑ ہو نہیں سکا، کیونکہ وہ ڈائن ایسا کرنے سے ہمیشہ روک دیتی ہے۔ اس کالے جادو کے توڑ کے لیے کوئی بہت ہی طاقتور عامل چاہیے، لیکن حیرت کی بات نہیں ہے کہ آپ اس گھر میں موجود ہیں، اس گھر کی مالکہ ہیں، لیکن آپ کو اس ڈائن نے کچھ نہیں کہا۔ اس نے مجھے اس لیے کچھ نہیں کہا کہ میں فوراً اس کالے جادو کروانے سے پہلے وہاں سے لندن چلی گئی تھی۔ اس کے بعد ہی میرے شوہر کے بھائی نے وہاں پر کالا جادو کیا۔ کیا؟ آپ کے شوہر کے بھائی نے؟ کیا وہ گھر آپ کے شوہر نے خود تعمیر کروایا ہے یا خریدا؟ ہمارا اپنا گھر تھا، لیکن کیا؟ میرے شوہر کی موت کے بعد ان کے بھائی چاہتے تھے کہ میں یہ گھر ان کے نام کر دوں۔ میں نے ایسا نہیں کیا۔ اگر میں ایسا کرتی تو وہ مجھے اولڈ ایج ہوم بھیج دیتے اور خود عیاشی کی زندگی بسر کرتے۔ میں شوہر کی موت کے بعد بہت پریشان رہنے لگی تھی، اکیلی ہو گئی تھی۔ میں اس لیے اپنی بہن کے پاس لندن رہنے چلی گئی، لیکن میں نے یہ گھر کرایہ دار کو دے دیا تھا، اور پھر مجھے خبر ملی کہ ان کی بچی ڈرنے لگی ہے، اور 5 دنوں کے بعد ہی وہ مر گئی۔ ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ عمیر خاموشی سے ان کو دیکھ رہا تھا۔ پھر کیا ہوا؟ پھر انہوں نے پتہ کروایا تو وجہ معلوم ہوئی کہ ہمارے اس گھر پر سخت کالا جادو ہوا ہے، اور اس کا توڑ بہت ہی مشکل ہے۔ جو بھی وہاں رہے گا وہ رکے گا نہیں، اور اگر وہ رک بھی گیا، یعنی کرائے پر آیا یا اس نے گھر خریدا، تو ان میں سے کوئی ایک مرے گا، یعنی اس گھر کا ایک فرد ضرور مرے گا۔ میں بہت ڈر گئی تھی، پھر میں واپس نہیں آئی۔ جب واپس آئی بھی تو میں اس گھر میں نہیں ٹھہری، بلکہ کہیں اور میں نے ایک چھوٹا سا گھر کرائے پر لے لیا۔ پھر میں نے سوچا کہ وہ کرایہ دار تو چلے گئے ہیں، اور مجھے اپنی ضرورت کے لیے پیسے تو چاہیے ہی، اس لیے میں نے اپنا وہ گھر دوبارہ کرائے پر دے دیا۔ لیکن افسوس، میری وجہ سے 2 دن بعد ہی اس کرایہ دار کا 5 سالہ بچہ فوت ہو گیا۔ مجھے یقین آ گیا کہ سچ میں وہ گھر بہت ہی خونی گھر ہے۔ جو بھی وہاں پر آئے گا سب مریں گے۔ لیکن آپ نے جان کر ایسا کیا، کیوں آپ نے ایسا کیا، جبکہ آپ جانتی ہیں کہ آپ کا گھر آسیب زدہ ہے؟ آپ نے صرف اپنے فائدے کے لیے، اپنے پیسوں کے لیے، اپنی ضرورت کے لیے لوگوں کی جان لے لی۔ عمیر کو بہت افسوس ہو رہا تھا۔ خیر، اب یہ گھر ہم خرید چکے ہیں، اس لیے اب آپ کا اس گھر سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب میں اپنی بیوی کو بچانے کے لیے کوئی نہ کوئی توڑ ضرور کرواؤں گا، کیونکہ میں آپ کی طرح نہیں ہوں جو لوگوں کی جان لیتا رہوں اور یہ گھر چھوڑ کر کرایہ داروں کو مرنے کے لیے چھوڑ دوں۔ وہ وہاں سے خاموشی سے چلا گیا، اور وہ عورت آنسو بہاتی ہوئی اس کو دیکھتی جا رہی تھی، جس نے اپنی غرض کے لیے نہ جانے کتنے لوگوں کی اس ڈائن کے ہاتھوں جان لی تھی۔ عمیر وہاں سے نکل گیا تھا۔ یہاں پر صبا اور عالیہ ایمن کے ساتھ تھی۔ ایمن اس وقت تو سو رہی تھی، لیکن اچانک وہ اٹھی اور گیٹ سے باہر نکل گئی۔ ایمن، میں نے عالیہ کو ابھی باہر جاتے ہوئے دیکھا ہے۔ ایمن، کہاں جا رہی ہو؟ بتاؤ، تمہاری طبیعت ٹھیک ہے نا؟ گھر چلو ایمن۔ عالیہ اس کا ہاتھ پکڑ رہی تھی، اسی وقت وہ مڑی۔ اس کی آنکھیں کالی تھیں، سفید رنگ کہیں نہیں تھا۔ عالیہ کو اس سے خوف محسوس ہوا۔
اس نے دیکھا تو وہ ہنس پڑی۔ عالیہ غور سے اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ ہاتھ اس نے چھوڑ دیا تھا، لیکن ایمن کو اس نے جو غور سے دیکھا تو ایمن نے کہا، مار ڈالوں گی میں ایمن کو۔ ایمن؟ تم خود کو مار ڈالو گی؟ میں ایمن نہیں ہوں، میں اس گھر کی مالکہ ہوں، میں وہی ہوں جو تمہیں نظر آتی ہے۔ میں ایمن کو مار ڈالوں گی، اس کے اندر موجود ہوں۔ اسی وقت اس نے زور سے عالیہ کو دھکا دیا اور وہ اس کے لیے تیار نہیں تھی۔ 2 فٹ دور جا کر گری۔ صبا تیزی سے آگے بڑھی اس کی مدد کرنے کے لیے، اس کو اٹھانے کے لیے۔ جیسے ہی آگے بڑھی، صبا کو بھی اس ڈائن نے زور سے دھکا دیا۔ وہ دونوں دیوار سے ٹکرا گئیں۔ عمیر وہاں سے غصے سے نکل تو گیا تھا، لیکن اس کے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا وہ کیا کرے۔ اس نے یہ تو کہہ دیا تھا کہ وہ اس کالے جادو کا توڑ کروا دے گا، لیکن کس سے؟ اچانک اس کے ذہن میں اس کا دوست آ گیا۔ ہاں، میرا وہ دوست جو بہت زبردست عامل ہے، وہ ضرور اس کالے جادو کا توڑ کرے گا۔ وہ اسی وقت عمر کے پاس پہنچ گیا۔ عمر، تمہیں میری مدد کرنی ہوگی۔ کیسی مدد؟ عمر، جس گھر کو میں نے خریدا ہے وہاں پر کالا جادو ہوا ہے، اور اس کالے جادو کی وجہ سے وہاں پر ایک ڈائن نے اس گھر پر قبضہ کیا ہوا ہے۔ عمر، تمہیں میری مدد کرنی ہوگی۔ لیکن جیسے ہی عمیر اور عمر وہاں پر پہنچے تو دیکھا عالیہ دیوار کے ساتھ لگی کو رہ رہی تھی۔ صبا بھی اس کے ساتھ ہی تھی۔ یہ تم دونوں کو کیا ہوا؟ ایمن کدھر ہے؟ وہ ایمن، وہ اس کو لے گئی ہے۔ کہاں لے گئی ہے؟ پتہ نہیں، اس نے ہم کو دھکا دیا اور ہم اس دیوار سے ٹکرا گئے، بس پھر وہ اس کو اپنے ساتھ لے گئی۔ اچھا، تو وہ اب اپنا ہتھیار یہاں پر استعمال کر رہی ہے؟ عمر غصے سے کہنے لگا، ابھی تم سب پیچھے ہٹ جاؤ، مجھے اس گھر کا حصار کرنا ہوگا، اور اس درخت کا بھی۔ پورا گھر کا حصار کرنے کے بعد وہ پھر اس درخت کے پاس آتا ہے، اس کا بھی حصار کر دیتا ہے۔ اب وہ آئے گی تو دیکھنا اس کے ساتھ کیا ہوگا۔ ایمن غصے سے گھر واپس آنے لگتی ہے، گھر کا دروازہ دھکیلتی ہے۔ اندر جیسے ہی آتی ہے، پورے گھر پر ایک نظر ڈال کر وہ جیسے ہی قدم دروازے پر رکھتی ہے، اس کو ایک زوردار جھٹکا لگتا ہے۔ پیچھے ہٹتی ہے۔ یہ کس نے مجھے ہٹایا ہے یہاں سے؟ کون ہے جو میرے گھر میں رکاوٹ ڈالنے آ گیا ہے؟ کون ہے جو مجھے میرے گھر میں نہیں آنے دے رہا ہے؟ لگتا ہے وہ آ گئی ہے۔ آلیان بھی وہاں پہنچ چکا ہوتا ہے۔ عمیر اس کو خاموش کرتا ہے، چپ، ابھی خاموش ہو جاؤ، اس کو آنے دو، اندر آنے دو۔ لیکن وہ اندر آ نہیں سکے گی کیونکہ میں نے حصار باندھ دیا ہے۔ لیکن ٹھہر جاؤ، جیسے ہی میں اپنا عمل شروع کروں گا دائرہ بنا کر، تم اسی وقت بھاگتے ہوئے اس درخت کے پاس جانا اور اس زمین کے اندر گڑی ہوئی چیزیں نکال لینا، ان کو آگ لگانا ہے۔ بس میں چلا کر کے اس ڈائن کو روکوں گا۔ یہ بہت سخت عمل ہے، کسی کی جان بھی جا سکتی ہے، بہت احتیاط کرنی ہے۔ پھر ایک طویل عمل کے بعد عمر اشارہ کرتا ہے آلیان کو، جاؤ اور جا کر زمین کھود کر وہ تمام سامان نکالو۔ آلیان دوڑتا ہوا اس درخت کے پاس جاتا ہے۔ ایمن جو ڈائن کے روپ میں وہاں کھڑی ہوتی ہے اس کے پاس آنے لگتی ہے۔ آلیان اس سے ڈرتا ہوا درخت کے پاس جیسے ہی جا رہا ہوتا ہے، وہ اس کے قریب بڑھ رہی ہوتی ہے، لیکن حیرت کی بات تھی وہ اس کے قریب نہیں آ رہی تھی کیونکہ وہ وہاں پر عمل کر رہا تھا۔ آلیان جلدی سے زمین کھودنے لگتا ہے اور تمام سامان نکال کر اسی وقت، جن میں ایک گڑیا تھی جس کے اندر بہت ساری سوئیاں چبھی ہوئی تھی اور بہت سارے دھاگے تھے، بے شمار چیزیں تھیں، بال بھی تھے، ان سب کو اس نے اسی وقت آگ لگا دی۔ ایمن جو ڈائن کے روپ میں تھی، اسی وقت ایمن ایک جھٹکے سے زمین پر گرتی ہے اور ڈائن جو اس کے اندر تھی وہ اس کے اندر سے باہر نکل جاتی ہے۔ کالا دھواں سب کے سامنے نظر آتا ہے، وہ چیخ رہی ہوتی ہے، جل رہی ہوتی ہے، مجھے مار کر اچھا نہیں کیا، میں پھر آؤں گی، تم سب کو ماروں گی، تم سب نے بہت برا کیا میرے ساتھ۔ یہ کہتے کہتے وہ جل جاتی ہے اور یہاں پر ایمن بے ہوش ہو چکی ہوتی ہے۔ عمر اپنا عمل مکمل کر کے وہاں سے اٹھ جاتا ہے۔ بہت مشکل یہ عمل تھا، بہت سخت کالا جادو کروایا گیا تھا، لیکن اللہ کا شکر ہے اس نے ہمیں کامیابی دی۔ اب آپ کا یہ گھر بالکل محفوظ ہے ڈائن سے، اب آپ یہاں پر سکون سے رہ سکتے ہیں۔